अस्सलाम वालेकुम वर्ड वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी व्लॉग्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर वाफियत से होंगे। जी शुक्र अल्लाह का, हम भी ठीक हैं। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। आप इधर आओ, मैं आपको दिखाती हूँ। तो जी माही कह रही है मुझे दिखाओ, वर्ष को मुझे दिखाओ। इधर आके खड़े हो अम्मी के पास, फिर दिखाती हूँ। इधर आओ मेरी जान। और जी ये देखें माही को, मेरा फोन लेके जा। तो जी मुझे किसी ने कहा भी था कि हमें अपने घर का मतलब टूर करवाएं, होम टूर करवाएं। तो जी मेरा घर बहुत ही छोटा है, तकरीबन 2.25 मरले का, 2.5 मरले का घर है। तो क्या टूर करवाएं, फिर भी मैं थोड़ा सा काम हो रहा है, तो फिर भी इंशाल्लाह मैं आप लोगों को टूर करवाऊंगी। और जो नया टॉपिक चला है उसके साथ मामा के साथ बातचीत करते हैं हम लोग। जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र, हम भी ठीक हैं। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा सदा खुश रखे और हमारे घरों में जो भी दुख तकलीफ है अल्लाह ताला उनको दूर करे और बुरी शोहरतों से बचाए। सबसे पहले तो मैं ये दुआ करती हूँ शैतान के शर से हमारे घरों को महफूज रखे, जो भी बुरी नज़रें निगाहें उनको भी अल्लाह ताला जो दूर करे। तो पहले तो अली वीर के घर की लड़ाई चल रही थी, अल्लाह ताला उनके घर में भी सुकून दे। जो भी है हकीकी लड़ाई है या जो भी है अल्लाह ताला उनको भी सुकून दे, औलाद से नवाजे और उनकी लड़ाइयाँ भी ख़त्म करे। और दूसरी ये जो लड़ाई चल रही है स्वीटी जी और शबाना जी की, तो वो तो ओरिजिनल लड़ाई है, उनके लिए तो हम बहुत दुआ गो हैं। और जिस तरह स्वीटी जी की सिस्टर ने सब पाकिस्तानियों को पर उनके लिए हमारी यही दुआ है कि जो उनके हक में बेहतर हो वो करे। और जिस तरह के अब उन्होंने फ़ौरन पूरे पाकिस्तान को लपेट में ले लिया, ऐसी बातें ना किया करें। जब आप लोग लड़ाइयाँ करते हैं सोशल मीडिया पे आते हैं लेके आए तो नहीं, जब आ गए हैं तो फिर आपको चाहे पाकिस्तानी वो भाई के मुल्क में रह रहा है या पाकिस्तान में रह रहा है तो वो ज़रूर फिर डिस्कस करेगा। तो जिस तरह मतलब कि इतनी बढ़ बढ़ के बातें हैं, तो सही बात है कि आपके घरों में तो कोई झांकने नहीं जा रहा। कोई भी यूट्यूब पे जो लड़ाई लेके आ रहा है उसके घरों में कोई भी नहीं जा रहा। जो लड़ाइयाँ देखी जा रही हैं ना उसी पे बाहर कोई बात करता है। बिल्कुल सही बात है। तो जिस तरह मतलब कि इनके भाई ने कहा कि मेरी बहन को वो 1.5 घंटे से गालियां दे रही थी, अंबर ना जो है तो इतनी जरूरत दी थी तो वो गालियां दे रही थी ना। मैं रोकता रहा, ना करो ना करो ना करो, तो मुंह बंद करो, नहीं किया तो मैंने उसको तलाक एक दे दी। तो कितनी बुरी बात है। इतनी सी बात पे अगर आपने इतनी हिम्मत दी तो उसने बात की ना, अदरवाइज तो हम बूढ़े भी हो गए हैं, इतनी जरूरत नहीं पड़ती कि अपने शोहर के सामने आप अपनी नंद को या सास को बुरा भला कह दो। तो अभी तो शादी भी नहीं हुई थी, रुखसती भी नहीं हुई थी, अभी निकाह ही हुआ था ना। और जरूरत ये तब पड़ती है जब लड़का खुद अपने घर वाले के सामने, घर वालों की अपनी बीवी के सामने बुराइयां करता है और उनको बुरा भला कहता है, तब उनको इतनी मतलब तो फिर एक पॉइंट मिलता है ना, फिर लड़की को ये भी पता होता है कि अब मैंने अगर ये करता मैंने भी कर ली तो कोई बड़ी बात नहीं। तो बिल्कुल हमने शबाना जी की भी लाइफ देखी, उसमें उन्होंने कोई ऐसी बदतमीजी वाली बात नहीं की। वो यही कहती रही मेरी बेटी को ये कहा। वो जिस तरह मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है बातों को, हम लोग करने वाला कोई और बात कर रहा होता है, समझने वाला कोई और समझ लेता है। बस इन्होंने छोटी छोटी बातों को पेट में रख के इशू बनाया। तो बिल्कुल तो वही बात है जो अंबरनाज भी यही कह रही थी, उसको मेरे सामने करो। और उसके दो मतलब के जो है मौसम के दोस्त ने भी काफी बढ़ चढ़ के बातें की, उसकी बीवी ने भी इतनी जरूरत देनी नहीं चाहिए थी। तो तीसरे बंदे को इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए। अगर हुआ भी है तो तरीके से हो, तो फिर दूसरों को फौरन कह देना। अब जिस तरह तकलीफ हो रही है ना सिर्फ मौसम को हो रही है, वो लाइव आया रो पीट रहा है, उसका घर ज़ाहिर खराब हो रहा है। 6 माह से उनका रिश्ता हो गया था, एक उनकी अंडरस्टैंडिंग हो गई थी, मियाँ बीवी वाला उनका ज़हन बन गया था। अब या लड़के को तकलीफ हो गई या लड़की को। वैसे लड़की को भी नहीं है, मैंने तो उसका भी कुछ नहीं देखा ऐसा कि उसने वो वीडियोस ही नहीं लगा रही, उसने लगाई नहीं, वो अपने घर की बात कर रही है। जाहिर है उसको भी समझ आ गई जब पूरा ससुराल ना आपका साथ दे रहा हो ना और एक शोहर ही साथ दे रहा हो तो फिर भी घर चल जाते। जब शोहर ही ऐसी बात कर ली, उसने एक बार तलाक भी दे दी, जिसने एक बार दे ली उसके लिए 2 बार और देना बड़ी बात नहीं है। तो लड़के के पेरेंट्स तो वैसे ही डर जाते हैं कि अल्लाह ना करे। और जो इन्होंने गलत बात की, अब देखें इंसान को अपने बेटे को देखना चाहिए। अगर वो इतना तड़प रहा है तो इनको एक दफ़ा चले जाना चाहिए उनके घर। अगर रिश्ता बचाना हो, जहाँ पे बचाना ही ना हो तो वहाँ पे तो इंसान 100 बहाने निकाल लेता है। मुझे तो यही लग रहा है कि इन्होंने रिश्ता बचाना ही नहीं है। अगर बचाना होता ना तो ये अपने माँ बाप को पकड़ता और स्वीटी ना भी जाती, बहन ना भी जाती, तो उधर जाके जो मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है उनको क्लियर करता। और ये अपना मतलब एक दूसरे के साथ क्लियर करते और कहते भी हम लोग सिर्फ शादी करने के हद तक हम लोग हैं, फिर हम लोग इनको सेपरेट कर देंगे। तो
تو ان کا دل مانتا تو وہ کر لیتے, دل نہ مانتا تو وہ نہ کرتے. تو ایسی باتیں ہوتی ہیں, کچھ بہویں آتی ہیں علیحدہ ہو جاتی ہیں, لیکن بعد میں ان کو احساس ہوتا ہے, خیال ہوتا ہے, پھر وہ سسرال سے مل جاتی ہیں. اور کوئی بات نہیں, جب اتنے 3-4, مجھے تو یہ پتہ نہیں ان کے کتنے بیٹے ہیں کتنے نہیں ہیں. اگر بیٹا آپ سے پہلے ہی الگ ہو گیا ہے, ناراض ہو گیا, گھر میں کھانا پینا چھوڑ دیا, تو وہ شادی کر کے الگ بھی ہو جائے. اور اس کا پہلے بھی تو یہی مائنڈ تھا, اس نے 2-3 دفعہ کہا ہے کہ میں شادی کر کے دبئی ہم لوگ شفٹ ہو جائیں گے, تو اس کا تو پہلے مائنڈ ہے. تو ان کو چاہیے کہ ان کا گھر نہ کرے تو ان خراب, کے تو لیے ان کو سیٹ ہونا مشکل نہیں تھا. ان بالکل کے چینل چل رہے تھے, ان کے وہاں جا کے ان کے چینل اور چل جاتے, لڑکی لڑکا کہیں بھی خوش رہ سکتے. اور میں نے ان کے کمنٹ دیکھ رہی تھی کہ کسی نے کہا کہ سویٹی جی بھی تو اپنے ہسبینڈ کو, یہ حیدرآباد کے ہیں, اپنے ہسبینڈ کو لے کے لاہور آ گئی نا, وہ بھی تو سیٹ ہو گیا ہے نا ادھر. اگر ان کا بیٹا جا کے سیٹ ہو جاتا, اپنا گھر بنا لیتا, تو کوئی بڑی بات نہیں تھی. ظاہر ہے جہاں میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی. تو جب میاں بیوی جہاں بھی سیٹ ہو جائیں کوئی بات نہیں ہوتی. کچھ لوگوں کی مجبوریاں ہوتی, جن کا ایک آدھ بیٹا ہوتا ہے تو ان کی ہوتی کہ جی ویسے تو ماں باپ کا دل کرتا ہے جتنا بھی سارے بیٹے بیٹے ہوں اکٹھے سارے رہے, اکٹھے ساری رہیں. فیملی. بعضوں کا جو 4-5 بہویں ہوتی ہیں, ان کی لڑائیاں نہیں ختم ہوتی, ماں باپ خود ہی کہہ دیتا کہ نہیں جی آپ الگ الگ ہو جائیں. جو بچہ اچھا ہوتا ہے, خدمت کرنے والی بہو یا بیٹا ہوتا ہے, ان کو وہ ساتھ رکھ لیتے ہیں. اور جیسے کہ مطلب یہ اب سوچ رہے ہیں کہ وہ آئے, لڑکی والے کبھی بھی نہیں آتے. لڑکی والے کبھی بھی یہ نہیں. ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے سامنے بات کا جواب نہیں دیں گے, جیسے انہوں نے کافی لائیو کی, یہ کیا وہ کیا, بڑھ چڑھ کے باتیں کی. انہوں نے زیادہ باتیں بھی نہیں کی, انہوں نے بس اتنا کہا کہ چپ کر گئے. یہ غلط کیا. تو اب یہ چاہ رہے ہیں کہ وہ پہلا قدم اٹھائیں, تو ایسا کبھی ایسا بھی نہیں نہیں ہوتا کم از کم. ہمیشہ. ہاں بالکل, بالکل. لڑکے کے والدین شادی نہیں کے چلے بعد جائیں. تو پھر بھی اگر بیٹی والے شاید جھک جائیں, پر شادی سے پہلے ان کی بھی ایک عزت ہوتی, رسپیکٹ ہوتی, ان کو چاہیے. بالکل. اب یہ تھا کہ ان کے والدین اپنے بیٹے کو پکڑتے, ایک بار چلے جاتے کہ بھی دیکھو آپ رشتہ کر دو, شادی کر دو, یہ الگ ہو جائیں گے. ہماری عزت کریں گے تو ہم ملتے رہیں گے, نہیں عزت کریں گے چپ کر کے بالکل. بیٹھ جائیں گے. اب جس طرح انہوں نے کہہ دیا کہ وہ اکیلا محسن چلا جائے اور رشتہ دے محسن دیں, چل جائے, وہی نا ویڈیو میں کبھی بھی پیغام نہیں, بھجوا دیا جی, وہ ہم کبھی لوگوں بھی نہیں. ان سے کی تو ناراض بہت بڑی نہیں, یہ وہ. بےزتی ہے. تو اب وہ اکیلی لڑکی کو نکاح ہوا, اکیلی لڑکی کو تو رخصتی نہیں نا دیکھ کے بھیج نہیں. سکتے. اور مجھے پھر تو جس سمجھ طرح, نہیں آ رہی ہے کر کیا رہے ہیں. ہاں لڑکا جذباتی ہے, ایک بار اس نے طلاق دے دی, بعد میں تو کوئی بڑا بھی ان کا بیچ نہیں آئے گا. آج نہیں آئے, مشکل ان دونوں کے لیے ہے. آج نہیں آ رہے. جب انہوں نے خود رشتہ کیا ہے, لڑائیاں جھگڑے ہوتے رہتے ہیں, باتیں بھی. پہلی بات تو نکاح کر کے چھوڑنا ہی نہیں چاہیے تھا, رخصتی کر لینی تھی. ان کو پیسوں کا کوئی ایشو نہیں تھا, بالکل. لیکن یہ چلو ہو بھی گیا, تو اب ان کو اس بات کو سمیٹنا چاہیے تھا. اب جو بات کر رہے ہیں ان کو یہ برا بھلا کہنے. اور میں سویٹی جی, اگر ان کی سسٹر یا وہ کبھی بھی میری بات ان تک پہنچے, تو میں ان سے ریکویسٹ کروں گی کہ سارے پنڈ کو پیچھے نہیں پڑواتے. بالکل. جن سے لڑائی چل رہی ہے نا ان صرف سے انہیں سے کرے. بات کرتے جو ہیں. یوٹیوبر ہیں, کچھ لوگ آپ کی بات کر رہے ہیں, کچھ لوگ ان کی اور بات کر اگر رہے ہیں. یہ گھر تک آپ اپنا معاملہ رکھتے تو کوئی بھی آپ پہ بات نہ کرتا, تنقید نہ کرتا. اور بالکل. آپ لوگ جب خود سوشل میڈیا پہ لے کے آئیں, تو یہ تو چیز ایسی ہے کہ جب سوشل میڈیا پہ آ گئی تو ہر بندہ آپ پہ بات کرے گا, ہر بندہ تنقید کرے گا. تو بالکل. پھر اگر آپ کو برا لگے تو اس میں ہم لوگ کچھ نہیں کر سکتے. نہیں, بلکہ ہمیں بھی دکھ ہو رہا تھا جب یہ بھی قسم اٹھا کے کہہ رہی تھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, میں بات کر رہی ہوں, اس کا بھائی بھی کہہ رہا ہم مسلمان ہیں, ہمیں یقین ہے کوئی بندہ جھوٹ نہیں بولتا. تو بات وہی آتی ہے کہ مس انڈرسٹینڈنگ ہے. تو سارے یوٹیوبروں کو برا بھلا نہ کہیں, کوئی آپ کی بھی بات کر اور رہے میں ہیں. ان لوگوں کو بھی کہوں گی, کافی لوگ کہہ رہے ہیں جی پاکستان میں یوٹیوب کا بند ہو جانا بہتر ہے, یوٹیوب کا بند یہ ہو تو جانا بری بہتر بات ہے. ہے یہ نا, تو بری بات ہے. ہر بندہ ہاں تو جی, اپنے ایشو آپ نہیں نا ان لے لوگوں کے آ کو رہا. نہ دیکھیں جو لوگ اچھی ویڈیوز نہیں بنا رہے, تو اتنے مطلب نہ کریں, کیونکہ ہر انسان کی رزق روٹی اس سے چل رہی ہے. ہاں پتہ نہیں کوئی انسان کتنا مجبور ہو کے یوٹیوب پہ آتا ہے, کیونکہ بالکل. ہر انسان مجبور ہو کے آتا ہے, اور بعد میں اس کے حالات ٹھیک ہو جاتے ہیں, وہ الگ بات ہے. اب انہوں نے تو ماشاءاللہ اتنا کما لیا ہے نا, اب اس لیے یہ جھنجھٹ لے کے آ گئے ہیں. جو شریف لوگ ہیں, جو نہیں ایسی باتیں کر رہے ہیں, صرف اپنے رزق روٹی پہ دھیان دے رہے ہیں, ان کے لیے آپ باہر کے ملکوں میں بیٹھ کے یہ کہہ رہے ہیں یوٹیوب پاکستان میں بند ہو جائے, بند ہے. پلیز ایسی بات نہ کریں. تو جی ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا, دعاؤں میں نئی نئی یاد باتوں کے رکھیے گا. ساتھ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.